अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरशद मुगल और आप देख रहे हैं अरशद व्लॉग। नाज़रीन कराम, रावलपिंडी की तारीख़ उतनी ही कदीम है जितनी लाहौर की तारीख़ है। आज मैं आया हूं एक स्कूल में, बाग सरदारा का ये इलाका है और इस स्कूल का नाम है गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर 1। और वाकई जी ये नंबर 1 है। इसकी जो बिल्डिंग है उसको माशाल्लाह बहुत अहसन तरीके से संभाल के रखा गया है। तो इस स्कूल की हिस्ट्री को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं प्रिंसिपल साहिबा से, उसके बाद आपको इसका टूर करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं प्रिंसिपल गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 बाग सरदारा मिसिस शाजिया ताहिर मेरा नाम है। अल्लाह का शुक्र है कि ये इतना खूबसूरत स्कूल जो है वो अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाया है कि यहाँ पे मैं इसके इंतज़ाम इंतज़ाम को देखूँ। मैं जब पहली दफ़ा यहाँ पे एंटर हुई स्कूल की बिल्डिंग में, मुझे इसने मसहूर कर लिया, क्योंकि इतने ज़्यादा जो ट्रैफिक से आप गुज़र के आते हैं तो आप सोच नहीं सकते कि जब इस गेट से आप एंटर होंगे तो इतना प्यारा स्कूल आपके सामने होगा, इतनी खूबसूरत बिल्डिंग आपके सामने होगी, इतनी कुशादा इसकी राहदारियाँ आपके सामने होंगी। तो एकदम ही मुझे बहुत अच्छा लगा एंटर होते ही, तब से मुझे इससे मोहब्बत हो गई। 1896 में ये स्कूल जो है खोला गया। यहाँ पे पहले प्राइमरी फिर एलिमेंट्री लेवल पे क्लासेस शुरू की गई, उसके बाद हाई, फिर और 89 में इसको हायर का दर्जा भी दिया गया। माशाल्लाह यहाँ पे 1600 बच्चियाँ पढ़ रही हैं। मुख्तलिफ ब्लॉक्स में ये स्कूल डिवाइडेड, ऐसा नहीं है कि जैसे एक बिल्डिंग एक ही सिलसिले के साथ होती है, ऐसा नहीं है। इसकी एक मेन बिल्डिंग है, ब्रिटिश दौर की बनी हुई बिल्डिंग है और बहुत खूबसूरत इसकी राहदारियाँ हैं, बहुत प्यारी इसकी बेल है। जब हम उसको बजाते हैं, इसको आके मैंने दोबारा इम्प्रूव किया, हम पेंट भी कराया, जैसे नेचुरल चीज़ थी इसको वैसे ही रखा। तो आप उसको सुनेंगे भी, पूरा ये प्रोग्राम में देखेंगे तो आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। और ये प्रोग्राम करते हुए मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि जो लोग भी अपने स्कूल को देखेंगे, यहाँ से पढ़ के गए हैं, इस स्कूल की राहदारियों में गुजरे हैं, यहाँ पे इल्म हासिल किया है, बचपन की यादें होंगी, तो ये सारा स्कूल जो है वो उनको आप आज की हालत में देखेंगे। मैंने और मेरे स्टाफ ने पूरी कोशिश की है कि हम इसको इसकी असली हालत में महफूज रखें, और अभी हम बहुत ही और कोशिशें भी कर रहे हैं। हमारे आला हुकाम भी हमारे साथ इस मेहनत में शामिल हैं। पूरी एक टीम है और ख़ास तौर पे हमारे बच्चों की टीम है जो इस स्कूल के इम्प्रूवमेंट के लिए काम कर रही है। बाकी चीज़ें जो हैं आप खुद देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा कि स्कूल जो है कितना प्यारा स्कूल दिया है अल्लाह ताला ने हमें। और यहाँ पे जो हम पढ़ाई में चाह रहे हैं बच्चों को, मैं ये चाहती हूँ कि हमारे बच्चे इस स्कूल को एसेट को समझें, ये स्कूल कितना बड़ा एसेट है और यहाँ पे पढ़ना कितनी खुशकिस्मती है। यहाँ से बच्चे जो पढ़ के जाएं तो वो लीडर बन के जाएं, उनके अंदर वही मजबूती हो जो इस इमारत में मजबूती नज़र आती है। ये बेल मुझे बहुत फैसिनेट करती है। जब भी मैं इसको सुनती हूँ तो मैं बहुत पीछे, कई साल पीछे चली जाती हूँ। जब ये स्कूल बना होगा, यहाँ बहुत रौनक होगी और बच्चे इस बेल की आवाज़ सुनकर काम करते होंगे, पढ़ते होंगे या छुट्टी करके चले जाते होंगे। कितना खूबसूरत वक्त होगा वो। जी नाज़रीन करम, जहाँ से सिलसिला टूटा था वहीं से ही हम इसको जोड़ेंगे। अंसार भाई ने मुझे जो है काफ़ी इलाके विज़िट करवाए हैं और आपको हमने शाह अलादीता केव्स दिखाई। इससे पहले अंसार भाई मुझे यहाँ लेके आए। इन्होंने बताया कि एक बहुत पुराना स्कूल है जिसको हमने कवर भी करना है और फिर हमने इस स्कूल को बाकायदा से टाइम भी देना है। जनाब अली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपने तो मुझे हैरान कर दिया जी, इधर ला के आपने जिस तरह कहा था वैसा ही है। बिल्कुल जी, असल में यहाँ से तुम गुजरते थे जी हाँ, लेकिन इस पर नज़र हमारी जब पड़ी, जब इन्होंने स्कूल के जो मुंतज़मीन हैं और ख़ास तौर पे प्रिंसिपल साहिबा हैं, तो उन्होंने कहा जी कि हमारी जो बिल्डिंग है ये भी एक आसार कदीमा का एक वो है, असस है जी। तो मैंने कहा जी ये तो देख के पता चलेगा। मैं आया यहाँ पर तो बड़ी हैरत हुई ये बिल्डिंग का स्ट्रक्चर देखकर, इसका आर्किटेक्चर देखकर। और जब ये मैंने चारों तरफ इसका जो राउंड किया तो मैंने मैडम को बड़ा शुक्रिया था। मैंने कहा बहुत अच्छा है कि आपने बता दिया, ये तो हम इसको तो डॉक्यूमेंट करेंगे।
اور یہی نہیں، یہاں پہ ہم آپ کے اس اسکول کے بچوں کو ٹریننگ بھی دیں گے کہ کوئی پرانی بلڈنگ کو اپنے ورثے کی حفاظت کیسے اپنے ورثے کی حفاظت کیسے کرتے ہیں، اس کو ڈاکومنٹیشن اس کی کیسے کرتے ہیں. صحیح. اب پتہ نہیں سینکڑوں سال پہلے جو بنا ہوگا اس کا ریکارڈ کہاں پڑا ہے. ہم آج سے ایک نیا ریکارڈ مرتب کریں گے انشاءاللہ. اور ناظرین کرام، جو نئے دیکھنے والے ہیں ان کو میں تعارف کرواتا چلوں. انصار احمد صاحب میرے بہت اچھے دوست ہیں اور یہ ماہر آثار قدیمہ ہیں، جو کافی ساری سائٹس ہیں جن کو انہوں نے ڈسکور بھی کیا، پھر اس کے بعد آپ لوگ ان کو دیکھتے بھی ہیں. اور ٹیکسلا کا جو میوزیم ہے وہاں ان کی بہت خدمات ہیں، تو دکھاتے ہیں جی ناظرین کو، ٹور کراتے ہیں. تو بسم اللہ کریں. سب سے پہلے چھت کے بارے میں بات کرتے ہیں. ہم اس وقت جو ہے نا یہ اس اسکول کے کوریڈور میں کھڑے ہیں جی. اور بڑی حیرت کی بات یہ کہ یہ جو کوریڈور ہے کافی حد تک جو ہے نا یہ مینٹین اس وجہ سے ہے کہ یہاں پہ یہ کام ہو رہا ہے، یہاں پہ پڑھائی ہو رہی ہے، اور یہاں پہ گاہے بگاہے تھوڑی بہت وہ اس کے اوپر مینٹیننس جاری ہے. ہم آپ کو دکھاتے ہیں اوپر کا روف. یہ جو کوریڈور ہے اس کا جو چھت ہے نا یہ بڑی یونیک ہے. یہ باہر کی طرف سے ہم دیکھیں گے تو اس کے یہ ٹائل لگے ہیں اس کے اوپر. اچھا. یہ ٹائلز جو ہے نا منگلور ٹائل کہلاتے ہیں، اور سب سے پہلے یہ فرانس میں استعمال ہوا تھا، اس کے بعد برطانیہ نے اپنے آرکیٹیکچر میں اس کو یوز کیا. اچھا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جو لکڑی کا اس کے اندر گارڈر لگے ہوئے ہیں جی. یہ بھی اسی زمانے کے ہیں، اور دیکھیں یہ ابھی تک جو ہے اس کو نہ کیڑا کھایا ہے نہ یہ خراب ہوئی ہے. اور اس کے اندر 3 طرح کے گارڈر لگے ہوئے ہیں. مین گارڈر جو کارنر میں ہم دیکھیں گے، ایک درمیان میں جو سپورٹنگ ہے بڑی، جی جی، جو میڈیم سائز ہے، اور ایک بالکل اسمال سائز آپ دیکھیں گے جس کے اوپر کھپریل جو ہے ٹیکی ہوتی ہیں. ہاں جی. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو لکڑی ایک خاص قسم کی یہ دیار کی لکڑی کہلاتی ہے جو خراب نہیں ہوتی اور سینکڑوں سال چلتی ہے. تو لیکن جگہ جگہ سے یہ خراب ہو چکی ہے، یہ شاید موسم کی وجہ سے، اور کیونکہ اس میں اتنی ایج بھی تو ہوگی ہے نا، ظاہر ہے 150 سال پرانی تقریباً یہ اتنی پرانی ہے. اور اس کی بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن چونکہ ابھی یہ کام کر رہی ہے، بلڈنگ میں اسکول چل رہا ہے، لوگ چلتے پھرتے ہیں، تو اس لیے محفوظ ہے. اگر یہ چھوڑ دیا جاتا تو شاید یہ گر جاتی. کب سے گر جاتا. تو آئیے ہم ذرا دیکھتے ہیں کوریڈور میں اور کیا کیا چیزیں. کیا بات ہے جناب. اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر یہ بڑے مین شتیر ہے، اور یہ جو جسے بیم بھی کہہ سکتے ہیں، یہ سپورٹنگ ہے، اور جو کپریل چھت کو روکا ہوا ہے اس نے، اور یہ دیوار کے ساتھ اندر سے اس سپورٹنگ ہو کر کے یہ ٹیپر ہوتا ہوا ہے، ایک کالم کے اوپر آ کے ٹک جاتا ہے. صحیح. تو یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ 3 طرح کے آپ کو اس کے اندر یہ لکڑی کے جو ہے پلرز نظر آئیں گے. جی جی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ تو لگ تو رہا ہے، ہمیں دکھائی دے رہا ہے کہ یہ ٹھیک ہے، لیکن اگر ہم اس کو غور سے دیکھیں گے تو ہمیں یقیناً اس کے اندر آہستہ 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 چھوٹے چھوٹے سوراخ نظر آئیں گے. بالکل آ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جب اس طرف آتے ہیں نا تھوڑا، تو یہ ہمیں موسمیاتی اس کے اوپر اثرات نظر آ رہے ہیں. اور یہ دیکھیں کہ یہ پانی چونکہ باہر کی طرف ہے تو یہ پانی سے یہ جو ہے نا آہستہ آہستہ گل گئے ہیں، اور اس کے اوپر دیمک بھی لگ گیا ہے. تو اب یہ دیکھیں کہ اگر اس کو ہم اس کی حفاظت اس پورشن کو ہم نکال دیں اور اس کی جگہ پر دوسرا یہ ریپلیس کر دیں، ہاں یہ جھالر سی نظر آ رہی ہے لکڑی کی، جی، تو اس کو ریپلیس کر دیں گے نا فوری طور پہ، تو یہ بڑھے گا نہیں آگے. اب یہ 2-3 پیسز ہیں، یہ تو اس کو نکال دیں گے اور دوسرا لگا دیں گے تو یہ بچ جائے گا. تو اس کو بڑے غور سے اس کو نا اب اسٹڈی کی ضرورت ہے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اور کہاں کا اس میں کوئی خرابی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس کو اس کا ایک کیمیکل آتا ہے اسپیشل. اچھا. تو اس کا جو فیمیگیشن ہوتی ہے کیمیکل کے ذریعے اسپرے کیا جاتا ہے اور یہ کافی عرصے کے لیے پھر انٹیکٹ ہو جاتا ہے. صحیح. اوپر تو چھت ہے اور اس کے نیچے یہ شیڈ سا دکھائی دے رہا ہے جس کو شاید کپریل کہتے ہیں، اس کے بارے میں بتائیے گا. یہ بھی اسی دور کا ہے؟ جی جی. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ کوریڈور کے اوپر جو ہے نا یہ چھت ہے اس کی ٹیپر. اچھا. اور یہ جو اس کے اوپر جو چھت کے اوپر جو کھپریل نظر آ رہی ہے نا، یہ اس کو یہ مینگلور ٹائلز بھی کہا جاتا ہے اس کو نا. اور یہ سب سے پہلے فرانس میں اس کو استعمال کیا گیا تھا اور اس کے بعد برطانیہ نے اس کو ایڈاپٹ کیا. اب زیادہ تر جتنی بھی بلڈنگز آپ کو برٹش آرکیٹیکچر میں نظر آتی ہیں یہ
खपराइल इस्तेमाल होती हैं ये वाली। ओके अच्छा, जब हम इंग्लैंड की देखते हैं ना, कोई वीडियो देख लेते हैं तो उसमें हमें दिखाई देती है कि उनकी छत भी ऐसे ही है, जी जी। और खासकर अमरी में जाते हैं वहाँ भी ऐसे ही है। अच्छा, ख़ास बात पता है क्या है? जी, जी। ये टेराकोटा की है। टेराकोटा का मतलब ये होता है कि बेग्ड हैं ये, और छोटे छोटे जो है ना ये पीसीज है। अच्छा ये टाइल्स लगी हुई हैं, और इसकी ख़ास बात ये है कि अगर ये एक दफ़ा डिसलोकेट हो जाए ना, हाँ जी, तो इसको संभालना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो लिहाजा ये है कि इसका गाय बगाए इसकी हिफाजत करनी चाहिए, इसको ओके मेंटेन रखना चाहिए ताकि ख़राब ना हो, सही सही टूटे ना। ये आप क्या समझते हैं, ये वहीं से आई होंगी, ये यहाँ तैयार हुई होंगी? नहीं, हाँ। ये सब जो है ना ये बरतानिया से आया होगा। इम्पोर्टेड है। इस पे यकीनन स्टैम्प भी लगी होगी। अगर ओके अब नीचे का जो पोर्शन है ना ये वाला, जी जी, ये मुख्तलिफ स्टाइल में होता है। कभी ये सीमेंट में भी होता है, लेकिन ज़्यादातर लकड़ी के अंदर बड़े डिज़ाइन बनाए होते हैं। फ्रेल है ना ये वाली जो है ना, ये आम तौर पे बहुत ज़्यादा डेकोरेटिव भी होती है, कार्विंग भी होती है। यहाँ पर बड़ी सिंपल है, लेकिन इसका काम बड़ा ज़बरदस्त है। ये सपोर्ट करता है, पानी को अंदर जाने से रोकता है। इसकी छत की तरफ देखें तो छत भी इसकी काफ़ी ऊंची है, तो नाज़रीन को बताइएगा कि ये स्ट्रक्चर इस तरह का क्यों बनाया जाता है? असल में उस ज़माने में हर तरह के जो है ना आइडियाज़ होते थे। जी मसलन ये कि वो सर्दी का भी ख्याल रखते थे, गर्मी का भी ख्याल रखते थे, और आपको इस बिल्डिंग के अंदर देख के हर तरह की जो फैसिलिटीज़ आपको नज़र आएंगी। जी जी क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा होता है गर्मियों में, जी जी, और सर्दियों में बहुत कम सर्दी भी होता है। बहुत ज़्यादा होती है और बिल्कुल। टेम्परेचर बहुत डाउन होता है। जी तो यहाँ पर जो इसकी हाइट है ना बिल्डिंग की, जी, अबाउट 15 फीट है। 15 से 50 निकलती भी है। अच्छा और इसकी वजह यह है कि जब आप अंदर जाते हैं, सबसे बड़ी बात ये कि ये जो पूरी ईंटों की, लाल ईंटों की बनी हुई है, जो बेग्ड ईंट हैं। ओके, फिर उसके बाद इसकी जो छतें हैं वो भी आपको जो खपरेल नज़र आ रहे हैं, हाँ जी, तो ये भी बेग्ड हैं। इसकी खसूसियत ये होती है कि गर्मी को खींच लेती है। ओके, फिर आप ये देखें कि ये इतनी हाइट होने की इसकी वजह ये कि अंदर जाके आपको जो है ना गरमाइश, उसके जो होता है ना टेम्परेचर का जो है ना वो हब्स नहीं होता, अंदर सही खुला होता है। खिड़कियाँ भी खुली हैं, इसके दरवाजे भी बहुत ज़्यादा हैं। रोशनदान भी है ऊपर, और सबसे बड़ी बात है रोशनदान बड़े खुले हैं इसके। जी जी, और जब सर्दियाँ आती हैं तो आप देखें कि इन सब के ऊपर चिमनियाँ बनी हुई हैं, और नीचे जो है आतिशदान बने हुए हैं हर एक हाँ के, जी, कि आप जितनी मर्जी चाहे। उस ज़माने में कोयला जलाते थे हाँ जी। या लकड़ी जलाते थे, बिल्कुल। तो ज़रा सा भी जो है ना सफोकेशन नहीं होती थी, वो गैस नहीं भरती थी, और सब निकल जाता था। क्या बात, हर तरह की जो है ना इसके अंदर वो सहूलियात रखी जाती थी, सर्दी और गर्मी दोनों की। तो इस वजह से ये इसकी हाइट रखी जाती थी, जो आप कह रहे हैं। ज़बरदस्त। सामने जो बिल्डिंग है उसकी तरफ चलते हैं नाज़रीन, वो भी दिखाते हैं आपको। चलें आज। बहुत ज़बरदस्त लाइब्रेरी भी है यहाँ, और इसकी जो बिल्डिंग है वो भी पुरानी है, यानी जब से ये स्कूल बनाया गया उस वक्त से है। लाइब्रेरी में कुतुब जब मैंने देखी तो मैं दंग रह गया। माशाल्लाह इन्होंने वेल मेंटेन की हुई हैं किताबें, और पिछली सदी, उससे पिछली सदी की भी बुक्स हैं। मैं दिखाता हूँ आपको। जैसे कि हमारे पास ये बहुत ही नायाब किताब है, जी। 1885 की है, अच्छा। हिस्ट्री ऑफ नेचुरल हिस्ट्री। वाओ, 1885 की, जी जी। माशाल्लाह इसी तरह हमारे पास बहुत सारी और किताबें भी हैं। माशाल्लाह। ये कौन सी है? ये ये देखिए, भी ये भी बहुत पुरानी ये भी बहुत दिखाई दे रही है। जी जी। ये 1896 की है, 1896 नेचुरल फिलोसफी। नेचुरल फिलॉसफी, क्या बात है जी, ज़बरदस्त, माशाल्लाह। अब ये 1919 की है। 1901 की भी बुक्स हैं यहाँ पे, 1919 की भी है, अच्छा, माशाल्लाह। और 1908 की ये किताब है, 1908। ये कौन सी द है? रियल ऑफ नेचुरल एंड आउटलाइन ऑफ द फिलोसफी। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। अच्छा, ये देखें नाज़रीन, बहुत ज़बरदस्त इन्होंने संभाल के रखा हुआ है। इसकी जिल्द भी बेहतरीन है। जैसे हमारे पास 1901 की बुक है ये, अच्छा, 1901 की बुक है। ये 1905 की है, अच्छा, 1905 हैंडबुक ऑफ फिलोसफी। हैंडबुक ऑफ फिलॉसफी। अच्छा, ज़बरदस्त, माशाल्लाह। ये देखें नाज़रीन, ये किताबें हैं बहुत पुरानी, माशाल्लाह। और ये
27 की ये अच्छा माशाल्लाह, वाइल्ड फ्लावर्स ऑफ कश्मीर। वाइल्ड फ्लावर्स ऑफ कश्मीर, माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त। ये देखें जी, ब्यूटीफुल। किताबें माशाल्लाह काफ़ी हैं आपके पास। 19 और 18 की ये दोनों रैक्स। अच्छा, ये 20वीं सदी की है और ये माशाल्लाह जी बहुत कदीम है जी। ये देखिए आप, ये भी माशाल्लाह, वाह। अच्छा, ये कोई पढ़ता भी है इनको? जी जी। अच्छा। ये 1929 की है, डोमेस्टिक साइंस। ओह ग्रेट। टीचर्स वगैरह आते हैं, देखते अच्छा। हैं, पढ़ते हैं, और Good, बच्चे तो हाँ न्यू जी, पढ़ते ये हैं। तो जी। टीचर्स वगैरह पढ़ती होंगी इसको, माशाल्लाह ज़बरदस्त जी। बहुत सारी किताबें हैं जी इधर, और मैं अप्रिशिएट करता हूँ जी आपके काम को, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त अंदाज में लाइब्रेरी को इन्होंने मेंटेन किया हुआ है। अब चलते हैं बाहर, दिखाते हैं कुछ और आपको। असल में बरतानिया की जितनी भी आर्किटेक्चर मिलेगा ना, जी जी। आपको इसी तरह के एक कॉरिडोर के अंदर आर्चीज होंगी बहुत सारी, और साइड में भी ये आर्चीज। एक तो ये एक स्टाइल है उनका, और इसमें इसीलिए हवादार भी और रोशन भी होता है, और इसी तरह कमरे भी रोशन हो जाते हैं। आप यहाँ देखें, इसके अंदर जो चूना लगा हुआ है ना, जो जिसको प्लास्टर कहते हैं, जी जी। अब ये भी एक ये एटमॉस्फेयर, ये मौसम होता है, इसको चेंज करता है। अच्छा। इसके अंदर ये चूने और मिट्टी से इसका मोटर बनाया जाता है, जिसके अंदर ज्यूट मिलाई जाती है, ओके। और ये इतनी मजबूत होती है कि ये वक्त के साथ साथ ह्यूमिडिटी जब आती है, पड़ती है इस पर, तो जी, जी। ये मजबूत होता है और मजबूत होता चला जाता है। सही। लेकिन अब ये 100 साल से भी ज़्यादा हो गया है, जी, जी। इसका वो टाइम ख़त्म हो गया, तो ये भुरना शुरू हो गया है। इसका मतलब ये कि इसके अंदर मॉइस्चर ख़त्म हो गया है और जी। ये बाहर निकल रहा है। तो ये जो देख रहे हैं ना आप, इसके अंदर ये मोटर अभी ये ख़त्म हो रहा है, ऐसे ऐसे गिर रहा है। जी जी। तो इसकी अब मेंटेनेंस की ज़रूरत है, और वही तरीका होगा कि जो चीज़ लगी है उसी मटेरियल का इसको लगाएंगे। अगर सीमेंट लगाएंगे तो ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। अच्छा, मैं यही पूछना चाह रहा था कि हाँ, इसका सोल्यूशन क्या है? बिल्कुल, सीमेंट तो लगा ही नहीं सकते इसके अंदर। अच्छा, दरवाजे भी उसी हाँ। तरह के हैं अगर देखें तो? एक तो इनका कद भी हाँ, बिल्कुल ये दराज दरवाजा, कद है। जी बिल्कुल ये इसी तरह के हैं, और सॉलिड ये दीवार की लकड़ी दीवार है ना, जी, हाँ। बिल्कुल ऐसे लगता है कि नाज़रीन अभी किसी ने इसको बनाया है और यहाँ पे इसको लगा दिया आप गया। देखिए, यहाँ पे आपको ज्यूट नज़र आएगी, ये जी, देखिए, ये देखिए यहाँ है, इसके अंदर आपको ये हाँ, ये बिल्कुल, मिट्टी और चूना और उसके साथ ज्यूट को पीस करके इसके अंदर लगाया गया है। ओके। बिल्कुल आपको साफ नज़र आएगा। साफ नजर आ रहा है जी। ये बहुत मजबूत करता है, बहुत मजबूत अच्छा। करता है। आजकल जो देहात में होते हैं वो तूड़ी लगाते हैं, चिकनी मिट्टी के अंदर तूड़ी मिलाकर जब वो लेप करते हैं तो वो मजबूत कर देता है उसको। सही सही, माशाल्लाह जी। अब नाज़रीन चलते हैं, कुछ और दिखाते हैं आपको। चलिए, ब्रिटिश आर्किटेक्चर जो भी हम देखते हैं उसमें आर्चेस बहुत खूबसूरती से ना उनको बनाया जाता है, लेकिन इनकी खूबसूरती कैसे बरकरार रहती है? और ये सेंटर में मुझे ये दिखाई दे रहा है, इसकी क्या वजह है? ये जो 3 ईंटें हैं। हाँ, बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। और ये जो आर्किटेक्चर के जो स्टूडेंट होते हैं उनको ये खास तौर पे बताया जाता है। जी जी ये जो यहाँ पे जो दिखा रहे हैं ना, ये आर्च, जी जी तो इसको सेंटर में जो है ना, ये सीधी 3 ईंटें लगी हुई हैं, जी। ये की स्टोन कहलाता है। अच्छा। और ये बैलेंस रखता है हर चीज़ को, और ये मजबूत रखता है बिल्डिंग को। ओके। तो ये चीज़ जो है ना, ऊपर से प्रेशर को जो है ना कंट्रोल कर लेता है। आइए हम दिखाते हैं कि यहाँ पे क्या हुआ। ये देखिए, इसकी मिसाल ये है कि ये वक्त के साथ साथ ये हल्का सा खिसक गया अपनी जगह से, है ना, स्लाइडली खिसका है। तो आप ये देखें कि इसका असर क्या पड़ा, कि एक दरार पड़ गई ऊपर, क्योंकि ये इसका सेंटर से हट गया और इसका बैलेंस आउट हो गया। अच्छा। और ये इतनी ख़तरनाक होती है, अगर इसको निकाल देते हैं जी जी। तो ये ये खदशा है कि ये बिल्डिंग ये पोर्शन ना नीचे आ जाए। अच्छा। तो उसका बेहतरीन तरीका ये है कि इसको ऊपर से बेहतरीन तरीके से इसको सीमेंट कर दिया जाए, और सीमेंट करने के बाद ये इसको निकालें ना, जी जी। इसको बेशक काट दें ताकि लेवल हो जाए। ओके। तो- यानी हम ये नहीं कर सकते कि इसको पहले निकालेंगे फिर नहीं, नहीं नहीं, लगाएंगे। अगर इसको निकाल दिया तो ये फिर दोबारा बैलेंस नहीं हो सकता। ओह माय गॉड। अच्छा। यह की स्टोन जो है ना, एक बहुत इम्पोर्टेंट एलिमेंट होता है आर्किटेक्चर के अंदर। जबरदस्त जी, इसका मुझे बिल्कुल भी इल्म नहीं था पहले। नहीं, वाकई में ये बात है। आप देखें, कहीं भी जाए ना, जी जी। बड़े बड़े बेशक पुल हैं, उसके अंदर ये ज़रूर होगा। एक्सीलेंट।
یہ جو بلڈنگ ہے نا جی جی. یہ برطانوی دور میں یہ 1896 میں یہ بنی تھی. اچھا. اور مزے کی بات یہ کہ پورے پنجاب میں کوئی گرلس کالج نہیں تھا. اچھا. اور بلکہ اسکول نہیں تھا. تو برطانوی دور میں ان لوگوں نے یہ بلڈنگ بنائی اسپیشلی گرلس اسکول. یہ ایک اقامتی درسگاہ تھی, یعنی بورڈنگ ٹائپ کی تھی. اس میں ہاسٹل بھی تھا. اچھا. اور پنجاب بھر سے اس زمانے میں یہاں ہندو بھی رہتے تھے, سکھ بھی رہتے تھے, سکھوں کی تعداد زیادہ تھی, مسلمان بھی رہتے تھے. تو جہلم سے لے کر کے, بلکہ یہ سمجھے اس سے بھی پیچھے, اور وہاں سے لے کر کے اور ادھر جہلم اور رات تک سے اسٹوڈنٹ پڑھنے آتے تھے. یہاں پر جتنا بھی ہمارا خطہ ہے پوٹھوہار ہے, اسی کو کہہ لینا. ہاں, کشمیر سے, ہاں یہ پوٹھوہار کے سارے علاقہ جہلم سے لے کر کے اٹک تک جو ہے نا سارے اسٹوڈنٹس آتے تھے, یہاں رہتے تھے. اور مزے کی بات یہ کہ اس زمانے میں جو ہے نا ٹیچرز بھی بڑے, ظاہر ہے کہ انگریز لوگ تو خود پڑھاتے تھے. اور آہستہ آہستہ جو ہے نا یہ اسکول جو تھا یہ ہائر سیکنڈری اسکول کی شکل اختیار کر گیا. اور یہی نہیں, یہاں پر زبردست جمنازیم بھی تھا. اچھا. اور بس یہ سمجھے کہ برطانوی دور میں کا ایک بہترین آرکیٹیکچرل ایک نمونہ ہے. اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹیکنالوجی کا اس دور کا ہے یہ. دیکھیں بالکل کیا بات ہے جی, ماشاءاللہ زبردست. اور ان کو جب آپ دیکھتے ہیں تو کتنا مطلب ایک راحت سے ملتی ہے, کتنا سکون ملتا ہے کہ یار دیکھو کتنا پیارا اس دور میں اس کو کنسٹرکٹ کیا گیا. پھر نظام تعلیم کے لیے, اور ہم ابھی تک اس کو یوٹیلائز کر رہے ہیں ماشاءاللہ. ہماری بچیاں جو ہیں وہ ادھر پڑھتی ہیں. اور ناظرین کرام, طالبات جو مختلف علاقوں کی یہاں زیر تعلیم ہے, خاص کر مقامی تو ہیں, لیکن آپ سوچیں کہ پاکستان بننے سے پہلے کتنی طالبات ہیں جو کہ یہاں سے تعلیم حاصل کی ہوگی, انہوں نے مستفید ہوئی ہوں گی پاکستان بننے کے بعد بھی. اور میں نے تو سنا ہے کئی نانیاں بھی ہیں, کئی دادیاں بھی ہیں. میں تو بلکہ آپ کے توسط سے یہ کہوں گا کہ دنیا بھر میں ظاہر ہے کہ یہاں کے 1896 میں بنا, بالکل, اور جب سے لے کر آج تک چل رہا ہے, تو یہاں کے اسٹوڈنٹس ساری دنیا میں پھیلے ہوں گے. بالکل بالکل. اور جو لوگ سن رہے ہیں جی, دادی ہوں چاہے والدہ ہوں جی, اور جو اسٹوڈنٹس ابھی کے دور میں 50 سال کے اندر کہیں بھی ہیں, تو وہ میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ یہاں کے جو پرنسپل ان سے رابطہ کریں, تاکہ ایک اتنا ایک قدیمی اسکول ایک گروپ بن جائے اور ایک آنر ہو ان لوگوں کے لیے کہ ہم اولڈ اسٹوڈنٹس اکٹھی ہوں ادھر اور اپنی یادیں تازی کریں, اپنے بچوں کو بتائیں کہ میں یہاں پڑھتی تھی, اس جگہ پہ کھیلا کرتی تھی. اور ماشاءاللہ جی زبردست. اور ناظرین آگے چلتے ہیں, بہت مزہ آ رہا ہے آج انصار بھائی کے ساتھ گپ شپ کرنے. کیا بات ہے. یہ کوریڈور میں یہاں پر ایک جمنازیم ہے پورے وہاں سے لے کے یہاں تک, اور کونے سے آگے جو ہے نا وہ لائبریری کا پورشن ہے. یہاں سے اس طرف جو ہے نا سارا یہ جمنازیم ہے. اس طرف سے یہ بند ہے ابھی, تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم اس کو اندر کا بھی دکھائیں گے, اور کلاس روم بھی دکھائیں گے. اب یہاں دیکھیں, یہاں کے دروازے دیکھیے, یہاں کی کھڑکیاں دیکھیں, اور پھر وہی سب کے یہاں ستون کی ہم نے بات نہیں کی. یہ جو ستون ہے یہ برکس کے بنے ہوئے ستون ہیں. اور آپ یہ دیکھیں اتنی بھاری بھرکم جو اس کا جو یہ جو ہے نا یہ سلانٹ یہ چھت ہے اس کی, اور اتنی پتہ نہیں کتنا وزن ہوگا ان ستونوں پہ ٹکا ہوا ہے. اور اتنے ٹیکنیک سے یہ بنایا گیا ہے کہ آپ کو اس کے اوپر جو ہے نا ایک فریم بھی ہے لکڑی کا. انہوں نے ڈائریکٹ سیمنٹ پر نہیں رکھا ہے, ایک لکڑی کا فریم بنا کر اس کے اوپر یہ سب چیز رکھا گیا ہے. ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ناظرین کتنا خوبصورت آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا یہ پلر, اور واقعی ایسے لگ رہا ہے کہ چھت اس کے اوپر ایسے رکھ دیا گیا. ہاں بالکل, دیکھیں جی کیا بات ہے جی, زبردست. ارے یہ بھی ایک تاریخی چیز ہے. آپ کو بتائیں کہ اس کے اندر جو بیل نظر آ رہی ہے نا یہ والی میٹل کی, اچھا, یہ اسی زمانے کی ہے. 1896 میں جب یہ تعمیر ہوا تھا تو یہ اسکول کی بیل تھی اس زمانے میں, اور یہ اوریجنل ہے.
अच्छा اور لیکن اس کو انہوں نے دوبارہ سے ایک بڑا خوبصورت سا اسٹینڈ بنا کر جی یہ غالباً یہ 1990 میں یہ اسٹینڈ بنایا گیا اوکے اور اس کو دوبارہ سے یہاں پر ڈسپلے کر دیا گیا. صحیح. اور یہ بھی ایک دیکھنے کی چیز ہے کہ یہ ایک اینٹیک یا اینٹیکوٹی ہے, یہ نوادرات ہیں, یہ نوادرات میں شامل ہوتا ہے. کیا بات ہے, زبردست. انصار بھائی آپ کا کیا تعلق ہے اس اسکول کے ساتھ؟ آپ مجھے بھی لے کے آئے ادھر, تو تعلق تو بتائیں جناب. اچھا, تعلق تو بعد میں بنا کہ جب مجھے یہاں سے فون آیا میڈم کا جی کہ ہماری جو بلڈنگ ہے ایک بڑی یونیک بلڈنگ ہے جی اور یہ انگریزوں نے بنائی تھی, اور اس کے آرکیٹیکچر جو ہے نا ہم سمجھتے ہیں کہ یہ یہاں پہ ایسا ہے نہیں کوئی جی. اسکول کے حوالے سے. صحیح. تو میں آیا یہاں پر اور جب میں نے بلڈنگ دیکھی تو واقعی میں جی اس بلڈنگ نے مجھے اتنا فیسینیٹ کیا کہ میں نے ان کو مشورہ دیا کہ گروپ بنایا جائے اوکے اور اس میں ہر طرح کے لوگوں کو شامل کیا جائے. آرکیالوجسٹ بھی ہوں, جی. ہسٹورین بھی ہوں, جی. جرنلسٹ بھی ہوں, جی جی اور یہاں کے لوکل گورنمنٹ کے جو ہے نا وہ بھی لوگ ہوں جو جی جی یہاں کے جو معاملات دیکھتے جی ہیں جی علاقے کے. جی جی تو بڑی خوشی ہوئی کہ ایک گروپ بن گیا اور اس میں تقریباً 40 کے قریب لوگ جو تھے والنٹری آ گئے. اچھا اس میں ایجوکیشن کے لوگ بھی تھے, اس کے اندر کاروباری لوگ بھی شامل ہو گئے. صحیح صحیح اور ایک زبردست گروپ, ہماری ایک میٹنگ ہوئی, اوکے جنرل میٹنگ, میڈم نے اس کو چیئر کیا صحیح اور بہت سارے معاملات جو تھے طے ہوئے. ہم نے یہاں کی جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ٹرین کیا صحیح تاکہ جو انیشل ورک ہے نا جی جی ان لڑکیوں سے کرایا جائے جو یہاں کی جو سینئر لڑکیاں ہیں. ٹھیک ہے تو اس زمن میں ہم نے ان کو ٹریننگ دی تھوڑی سی کہ اس جی. کو کس طرح ڈاکومنٹ کرنا ہے اوکے اور کس طرح سے اس کو جو نا ایک فوٹوگرافی کر کے اور ویڈیوگرافی کر کے اس کو ایڈٹ کر کے ایک چھوٹا سا ایک ڈاکومنٹ تیار کر کے. آل رائٹ. تو ہم کافی حد تک کامیاب ہو گئے. اب اس کی ٹریننگ ان قریب ہو جائے گی اور یہ کام بھی شروع ہو جائے گا. زبردست جی, تھینک یو ویری مچ. آپ نے بھی مجھے اس گروپ میں شامل کیا اور مجھے اس قابل سمجھا کہ آپ بھی ہماری ٹیم کا حصہ بنے. تھینک یو سو مچ جناب. ویلکم سر, یو آر موسٹ ویلکم. انصار بھائی یہ دیکھیں میرا بیٹا عمر بھی مصروف عمل ہے. ہاں جی عمر, بات سنیں یار. تھینک یو ویری مچ. آپ جو ہے نا کافی ہماری ہیلپ کرتے ہیں بابوں کی. ماشاءاللہ عمر, یہ اسکول کی طرف میری طرف سے تو ہے ہی, لیکن اسکول کی طرف سے بھی آپ کا بہت بہت شکریہ یار. آپ کہتے ہیں نا کہ جو گرو جو ہوتے ہیں نا تو اس کے جو چیلے ہوتے ہیں نا وہ گرو سے آگے نکل جاتے ہیں. تو آج بس مجھے وہی ہے جو ابو سکھاتے ہیں. میں وہی سین دیکھ رہا ہوں کہ جو سکھانے والے ہیں ان سے بھی آگے شاگرد جو ہے ان سے بھی آگے نکل گئے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت بہت شکریہ. تو اللہ تعالیٰ آپ کے کام میں اور نکھار پیدا کرے. کیسا لگا بیٹا جی آپ کو آج کے دن؟ بہت اچھا لگا مجھے. میں تو اکثر آپ کے ساتھ گزرتا ہوں یہاں باہر سے, لیکن کبھی اندر سے نہیں دیکھا. تو کافی حیرت ہوئی ہے کہ ہم یہاں سے گزرتے ہیں لیکن ہمیں آئیڈیا نہیں تھا کہ ادھر اندر ہمارے اتنی پرانی اندر تاریخ ہے, کیا تاریخ چھپی ہوئی کیا ہے. چیز چھپی ہوئی ہے. ہم گزرتے ہیں مندر وغیرہ کو تو دیکھتے ہیں باہر سے. وہ تو نظر آ جاتے ہیں. اب ہم آپ سے چاہیں گے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں آباد رہیں, خوش رہیں, اور جو طالبات یہاں پڑھ کے فارغ التحصیل ہوئی ہیں اور اس وقت قوم کی خدمت کر رہی ہیں وہ رابطہ کر سکتے ہیں پرنسپل صاحبہ کے ساتھ, تاکہ ہم ایک اچھا سا ان کی یاد میں ان کی جو میموریز ہیں ان کو ریکال کریں, ایک اچھا سا ایونٹ یہاں پہ ہم آرگنائز کریں. ہم ایک گروپ بنانا چاہتے ہیں جی, اور تاکہ وقتاً فوقتاً ان کو دعوت دی جائے اور یہاں پر آئیں اور اپنے خیالات کا بھی اظہار کریں. بالکل اپنے تجربات جو ہے, اور خاص کر جب اسکول کالج میں جب ہم پڑھتے ہیں تو ہماری بڑی میٹھی میٹھی پیاری پیاری اور شرارتی سی یادیں بھی ہوتی ہیں, وہ بھی ہمارے ساتھ آپ شیئر کریں گے انشاءاللہ. تو ناظرین, اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کر لیں. انشاءاللہ جلدی آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی نئی جگہ, کسی نئے مقام پر, کسی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.